खारान से सलमान बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक खारान सेक्रेटरी वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट सारा अता और कमिश्नर रुखसान डिवीज़न मुजीबुर रहमान कुमरानी ने खारान में वुमेन मार्केट का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब का आगाज़ कलाम पाक से हुआ। तकरीब में सेक्रेटरी वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट सारा अता, कमिश्नर रुखसान डिवीज़न मुजीबुर रहमान कुमरानी, मैनेजर वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट कोयटा डिवीज़न रूबीना ज़ाहरी, मैनेजर वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट क्लाथ डिवीज़न रूबीना करीम शाहवानी, FO सुपरवाइज़र मिस मुराद जान, प्रिंसिपल गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज खारान समरीन सत्तार, DDO फीमेल मिस आसमा, इंस्ट्रक्टर ITT TC खारान मिस शाइना और दीगर कसीर तादाद में शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए मोहतरमा सारा अता ने कहा कि ये मार्केट खारान की ख़वातीन के लिए एक ख्वाब की ताबीर है जो इन्हें अपने हुनर को पेश करने का मौका फराहम करेगी। सारा अता ने वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी MPA खारान और वज़ीर ख़जाना मादनियात मीर शुएब नौशरवानी और एडवाइज़र मोहतरमा रुबाबा बुलेदी का शुक्रिया अदा किया। कमिश्नर मुजीबुर रहमान कुमरानी ने भी इस मौके पर मोहतरमा सारा अता की कोशिशों की तारीफ़ की। तकरीब में रूबीना ज़ाहरी ने वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की सरगर्मियों पर रोशनी डाली। मोहतरमा रूबीना करीम शाहवानी, मिस मुराद जान, मिस समरीन सत्तार और मिस आसमा ने भी अपने ख़यालात का इजहार किया और मोहतरमा सारा अता की मेहनत और काविशों की तारीफ़ की। जबकि स्टेज की फ़राइज़ टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर खारान के एकेडमिक एडवाइज़र उमर फारूक मेंगल ने सर अंजाम दिए। ये मार्केट ख़वातीन के लिए एक अहम प्लेटफार्म है जहां वो अपने हुनर को फ़रोग़ दे सकती है और बलूच सकाफ़त को उजागर कर सकती है। तकरीब से सेक्रेटरी वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट सारा अता, कमिश्नर रुखसान डिवीज़न मुजीबुर रहमान कुमरानी और दीगर ने खिताब करते हुए कहा, मेहमान गिरामी, DO एजुकेशन, डिप्टी DO एजुकेशन, प्रिंसिपल गर्ल्स कॉलेज शाहनवाज साहब, FAO टीम, BRSP टीम, खारान की आवाम, यंगस्टर्स, न्यू जनरेशन, TTC स्टूडेंट्स और वो लोग, वो शख्सियात जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद नहीं हैं लेकिन उनका बड़ा अहम किरदार रहा है इस इनॉग्रेशन सेरेमनी में। नाम लेना जरूर चाहूँगी मोहतरम शुएब नौशरवानी साहब का, जिनकी बदौलत हम ये प्रोग्राम करने में जो है आगे जा रहे हैं, और मैडम रुबाबा बुलेदी साहिबा का जो एडवाइजर टू CM है, उनकी लीडरशिप की बदौलत आज हम इस काबिल हुए हैं कि हम ये वुमेन बाजार को इनॉग्रेट कर सकें। मैं आप सबको खारान की सरजमीन को सलाम पेश करती हूँ कि हम लोग आज शाना बशाना इस महफिल में एक साथ खड़े हैं ताकि हम वुमेन एम्पावरमेंट को आगे लेकर जा सकें। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को जो है अपने वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट का एक विजन बताना चाहूँगी कि इस डिपार्टमेंट का मकसद क्या है। हमारा जो डिपार्टमेंट है इसमें हम चाहते हैं कि एक पीसफुल, एक पुरअमन, इंसाफ से भरपूर और एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी हो जहाँ पे हम ख़वातीन को वो तमाम इक्वल राइट्स दे सकें जिसकी बदौलत वो सोशली एम्पावर हों, इकोनॉमिकली एम्पावर हों, पॉलिटिकली एम्पावर हों और एक ऐसी डिसीजन मेकिंग का हिस्सा बने कि वहाँ पर वो किसी किस्म की भी GBV से फ्री हो। GBV इज जेंडर बेस्ड वायलेंस, यानी कि वो ऐसे डिसीजंस लें जहाँ पे वो इन तमाम चीज़ों में एम्पावर हो और किसी किस्म की भी डिस्क्रिमिनेशन ना हो। जब हम डिस्क्रिमिनेशन की बात करते हैं तो हम ये कहते हैं कि उनको इक्वल राइट्स मिलें, चाहे वो एजुकेशन के हवाले से हो, चाहे वो हेल्थ के हवाले से हो, चाहे वो किसी सोशल एम्पावरमेंट के हवाले से हो, पॉलिटिकल या इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के हवाले से हो। फिर हम बात करते हैं वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की मिशन की। हमारा मिशन ये है कि हम उन तमाम इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रेंथन करें, लीगली, एडमिनिस्ट्रेटिवली, फाइनेंशियली, जो कि वुमेन इक्वालिटी को साथ लेकर चलें और हम सब इसको GB पॉलिसी के तहत 2024 के तहत लेकर इसको चलें।
تو हमने जो है 6 बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर्स जो है तमाम बलूचिस्तान में जो है वो इस्टेब्लिश किए हैं, जिसमें कोयटा, लोरालाई है, खारान है, फिर उसके बाद पसनी है, ग्वादर है, खुजदार है. सिमिलरली हमने वुमेन बाजार भी 5 डिस्ट्रिक्ट्स में बलूचिस्तान के इस्टेब्लिश किए हैं. वर्किंग वुमेन हॉस्टल्स जो है हमने तमाम डिविजनल हेडक्वार्टर्स में इस्टेब्लिश किए हैं. बेबी डे केयर सेंटर्स इस्टेब्लिश किए हैं, स्पेशली जहाँ पर 10% ऑफ वुमेन वर्किंग वुमेन पॉपुलेशन है, मदर्स की पॉपुलेशन है, उनको हम एड्रेस किया है हमने वुमेन बेबी डे केयर सेंटर्स के हवाले से. इसके अलावा जो है हमारा जो बेसिकली मकसद ये है कि जो हमने ये इस्टेब्लिश किया वर्किंग वुमेन हॉस्टल, इसका यही था कि हम यहाँ पर वो ख़वातीन जो बिज़नेस करना चाहती हैं, बिज़नेस इंक्यूबेशन सेंटर के थ्रू उनकी लर्निंग हो, जिसमें हम मुख्तलिफ ट्रेड्स उनको सिखाएं, चाहे वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड हो, लाइव स्टॉक से रिलेटेड हो, वो फ्रीलांसिंग हो, वो वेब डिज़ाइनिंग हो, वो IT ट्रेनिंग हो, या जो है वो फैशन डिज़ाइनिंग हो, ड्रेस डिज़ाइनिंग हो, स्टिचिंग हो. ये ट्रेड्स पे हम उनकी जो है ट्रेनिंग करवाने के बाद जो है इनको डायरेक्ट जो है वुमेन बाजार की तरफ ले आए, जहाँ पर ये अपने प्रोडक्ट्स को सेल करें और एक ऐसी एनवायरनमेंट, वुमेन फ्रेंडली एनवायरनमेंट हो कि यहाँ पे वो बड़े कॉन्फिडेंटली जो है अपने प्रोडक्ट्स को सेल करें, एक कस्टमर रिलेशनशिप बिल्ड हो, एक वुमेन फ्रेंडली एनवायरनमेंट क्रिएट हो. पर्पस इसका ये है कि वो जो फ्रस्ट्रेशन है विद इन द सोसाइटी खवातीन के अंदर, उसको हम इम्प्रूव करें और एक इकोनॉमिकली वायबल एनवायरनमेंट इनको हम प्रोवाइड करें. हमने इस पे भी काम किया है कि जो 5% वो एप्लीकेशन जो है हमारे पास धड़ाधड़ आ रही हैं, लोग काफ़ी इंटरेस्टेड हैं. हम चाह रहे हैं कि इन्वेस्टर डायरेक्टली आएँ और यहाँ पर अपना बिजनेस स्टार्ट करें. ये गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान की एक एंटिटी थी. हमने एक चीज़ आप लोगों को प्रोवाइड कर दी है, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर दिया है. अब आप लोगों का ये खानान की आवाम की प्रॉपर्टी है. अब आप लोगों ने, फीमेल्स ने, इसको आगे लेकर चलना है और दिखाना है कि हम किसी तरह से भी कम नहीं है मेल से. अगर वो बिजनेस इकोनॉमिक एक्टिविटी में आगे आ सकते हैं तो हम भी इसमें फुली पार्टिसिपेट कर सकते हैं. तो ये आप लोगों के लिए हमने एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया है जिसको आप लेकर आगे चल सकते हैं. और मुझे उम्मीद है कि खारान की ख़वातीन किसी तरह भी किसी से कम नहीं हैं और आप जो है इस बाज़ार को जो है बहुत खूबसूरती से आगे लेकर जाएंगे और जितने भी चैलेंजेस हैं उसको कोप अप करके जो है मेन स्ट्रीम पे लेकर आएंगे अपने बाज़ार को. अभी एक अनाउंसमेंट भी हम करने जा रहे हैं कि कैलीग्राफी का जो कोर्स है वो हम स्टार्ट कर रहे हैं विदाउट फ्री ऑफ कॉस्ट. तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट हम स्टार्ट कर रहे हैं ताकि यहाँ पे ख़वातीन आएँ और वो एक ट्रेड में तो अपने आप को जो है वो यहाँ से शुरू करें अपना काम. तो इसमें हम कर रहे हैं. और दूसरा जो ये शॉप्स भी जो हम प्रोवाइड करें ये फ्री ऑफ कॉस्ट हैं फॉर 6 months, ताकि आप एक दफ़ा अपना बिजनेस इस्टेब्लिश कर लें एंड देन वी विल डिसाइड फर्दर हाउ टू टेक इट ऑन. SOPs हमारी डेवलप हैं फॉर द बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर, फॉर द वुमेन बाजार एंड द वर्किंग वुमेन हॉस्टल. हमने इस पर काफ़ी अपनी वर्किंग जो है वो सारी कंप्लीट कर ली है. बस आप लोगों को, खारान की आवाम को जो है वो हिम्मत करनी है और हमारे साथ चलना है कि अपने इन सेंटर्स को आपने हर तरह से कामयाब करना है. ये जो वुमेन बाजार हमने इस्टेब्लिश किया है इसमें 14
میں آپ تمام حضرات کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنے مصروف ترین شیڈول میں سے وقت نکال کر ہمارے آج کے اس پروقار و بارونق تقریب کو چار چاند لگا دیے۔ ہمارے آج کا یہ پروگرام ابن ہوا کی بیٹیوں کو باصلاحیت بنانے کے لیے کھاران کے اندر وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک مارکیٹ مہیا کی جا رہی ہے۔ اس کے آغاز میں ہم ان امیدوں کے ساتھ کھاران میں اپنے مارکیٹ کا افتتاح کرتے ہیں کہ یہاں کی باصلاحیت خواتین اپنے پیروں پہ کھڑا ہو کر مردوں کے شانہ بشانہ اپنے گھریلو زندگی چلائے۔ آج کے اس تقریب کے بارے میں دعوت دینا چاہتا ہوں وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کے کوئٹہ کے منیجر میڈم روبینہ زہری صاحبہ کو کہ وہ اسٹیج پر آ کر آج کے اس پروگرام کے حوالے سے آپ لوگوں کو بریف کرے۔ میڈم روبینہ زہری صاحبہ۔ 2002 میں بلوچستان میں بن چکا تھا۔ 18 امنڈمنٹ کے بعد ہمارے جو وومن کرائسس سینٹر تھے سپی، خوزدار اور کوئٹہ، یہ بھی پیٹرن سے شفٹ ہو گئے ویمن ڈپارٹمنٹ کے پاس، ان کے اندر چلے گئے۔ اور اس ٹائم پہ 2011 میں ہمارے پاس ویمن ڈیولپمنٹ کا ایک سیکٹری آفس تھا، ڈائریکٹریٹ کا آفس تھا، اور پھر یہ جو 3 سینٹرز فیڈرل سے شفٹ ہو کے یہاں پہ آتے۔ ان سینٹرز کے بارے میں آپ کو بتاؤں، جو وومن کرائسس سینٹرز ہیں، ان کا مقصد بھی یہی تھا کہ جو خواتین کسی بھی مسئلے سے دو چار ہو، ڈومیسٹک وائلنس ہو یا کوئی اور مسئلہ ہو، وہ ان اداروں کو اپروچ کرتی ہے، اور جو سروسز ہے ہمارے پاس وومن کرائسس سینٹر، فری لیگل ایڈ ہے، کاؤنسلنگ سیشنز ہے، ٹیمپرری شیلٹر ہے اور اویئرنیس سیشنز، یہ سارے ان وومن کرائسس سینٹرز کی ایکٹیویٹیز ہیں جو ہم اپنے جو سینٹرز ہیں وہ سروس پرووائڈ کر رہے ہیں۔ اور موسٹلی جو کیسز ہمارے پاس آ رہے ہیں، جو ہمارے سینٹرز فنکشنل ہیں، اس میں موسٹلی کیسز جو آتے ہیں وہ ڈومیسٹک وائلنس، جس میں فزیکل ہے، مینٹل ہے، پراپرٹی کے کیسز ہمارے پاس آتے ہیں، ہراسمنٹ ایٹ ورک پلیس، اور آپ کو بتائیں کہ آج کی سائبر کرائم کی بھی، کیونکہ ہمارے بچیوں کو پتہ سیکٹری وومن ڈیولپمنٹ محترمہ روبینہ کلیم صاحبہ اور دیگر جو معزز مہمانان ہیں ان کو، اور ساتھ ہی ساتھ شکریہ بھی ادا کرنا چاہوں گی اپنے کالج کی طرف سے کہ آپ لوگوں نے اس تاریخی لمحے پر ہمیں بلایا، اور اس یادگار لمحے کا حصہ بننے پر ہمیں بہت زیادہ خوشی بھی ہے کہ اب ہماری بچیاں خود مختار تعلیم کے ساتھ ساتھ خود مختار بھی ہو رہی ہے اور باعزت روزگار کمانا بھی شروع کر رہی ہے۔ اس کو ان کو صلاحیت دینے میں آپ لوگ بہت زیادہ اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ اس سب کا سہرا اگر کسی کو جاتا ہے تو وہ محترمہ سائرہ عطا صاحبہ کو جاتا ہے۔ میں ایک بار پھر پورے خاران کے جتنے بھی رورل ایریا ہے ان میں ابھی تک میں نے 800 فیمیلز کو امپاور کی ہوئی ہے ایگریکلچر اینڈ لائف اسٹاک میں۔ اس سے پہلے وہ یہ ہوتا تھا کہ ہمارے جو فیمیل تھے وہ گھر سے باہر نکلنا ان کے لیے بہت دشوار تھا، لیکن ابھی یہ ہے میرے رورل ایریا جتنے بھی ہے، خاران میں جتنے بھی یونین کونسلز ہے، ابھی تک 100 سے 200 فیمیل فارمر کو میں سوات، پشاور، کراچی، لاہور، کوئٹہ تک وزٹ اکیلی کروا چکی ہوں۔ تو یہ کریڈٹ جاتا ہے، مطلب میرے فیمیل کو میں پھر سے بہت زیادہ امپاور کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ میں خود ایک رورل ایریا سے ہوں، ابھی اگر اس مقام پہ ہوں تو یہ کریڈٹ میں اپنے والد صاحب اور اس کے بعد اپنے ہسبینڈ کو دینا چاہوں گی۔ بینگ اے فیمیل، ابھی میں 2 فیمیلز کو، 2 فیملی کو میں لیڈ کر رہی ہوں، 2 فیمیل فیملی کو میں خود اکیلی چلا رہی ہوں، تو یہ فیمیل کے لیے بہت بڑی امپاور ہے۔ ہم فیمیل کچھ بھی کر سکتے ہیں، یہ نہیں کہ ہم فیمیل ہے ہم فیمیل ہیں، ہم مردوں کے شانہ بشانہ چل سکتے ہیں۔ اس مہنگائی کے دور میں میں کہتی ہوں کہ ایک میل اکیلا گھر نہیں چلا سکتا، اٹس امپاسبل، یہ پاسبل نہیں ہے۔ ہمیں مردوں کے ساتھ مل کو
یہ جو بازار ہے یہ میرے خواتین کو بہت زیادہ مدد فراہم کریں گی، کیونکہ جو اپنے جو پروڈکٹس وہ بھی بنا رہے ہیں وہ اپنے ہی کلیوں میں رورل ایریا جو ہے وہاں پہ سیل کر رہے ہیں. ابھی جب یہاں آئیں گے لازمی ہے میرے اسٹوڈنٹس ہیں، میرے ٹیچرس ہیں، میرے استاد جتنے بھی ہیں، فیمیل ڈاکٹرس ہیں، لازمی ان کے لیے یہاں آنا آسان ہوگا. یہاں سے مطلب میری فیمیل جو FCBS ہے وہ اپنے پروڈکٹس کو زیادہ سیل کر سکے. یہ اٹس اے بگ اپرچونٹی، یہ بہت بڑی اپرچونٹی ہے ہمارے فیمیلس کے لیے. تو امید کرتی ہوں کہ آپ سب یہاں سے فائدہ اٹھائیں گے. تھینک یو. کیونکہ جیسے ہمارے پاس ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر خاران ہماری فیمیلس کے لیے موجود ہے کہ وہ وہاں سے ہنر سیکھ سکے، اپنے اسکلس کو اجاگر کر سکے اور پھر وہ اسی اسکل کو پورے دنیا میں اجاگر کر سکے. اسی طرح ابھی ہمارے پاس ایک اور موقع آیا ہے جسے وومین بازار کہا ہے. وومین بازار پروجیکٹ ہمارے لیے ایک بہت بڑا اچھا ترقی کی راہ پہ ہمیں لے کے جا سکتا ہے. ہمارے جتنے بھی خواتین ہیں جن کے پاس اسکل تو موجود ہے لیکن ان کے پاس ایسے ذرائع نہیں ہے کہ وہ اپنے اسکلس کو بزنس کے راستے میں لے کے جا سکے، لیکن اب انہیں یہ موقع ملا ہے کہ وہ اپنے اسی اسکلس کو، اپنے اسی جتنے بھی ان کے پاس کوالٹیز ہیں وہ ان کو بزنس کی راہ پہ لائے اور ان کو یہاں پہ لا کر اپنے سوسائٹی کو ترقی کی طرف لے کے جا سکے. یہ ایک اچھا موقع ہے. سب سے پہلے میں سیکٹری وومن ڈیولپمنٹ سائرہ عطا صاحبہ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے ہمیشہ خاران کو ترجیح دی ہے ہر حوالے سے، چاہے بے روزگاری کے حوالے سے ہو، وومن پاورمنٹ کے حوالے سے ہو. تو انہوں نے خاران کو جس طرح سے ترقی کی راہ پہ گامزن کیا ہے، امید ہے کہ مزید بھی وہ خاران کو اسی ترقی کی راہ پہ آگے لے جاتی رہیں گی. اور روبینہ ذیلی کا میں شکر گزار ہوں کہ ان کے تعاون سے آج انوگریشن سیریمنی ہو رہی ہے وومن بازار خاران کا. تو میرے خیال سے عورتوں کی اگر تاریخ دیکھی جائے تو اسلام میں پرانے وقت میں عورتوں کا کوئی مقام نہیں ہوتا تھا. وہ صرف جو ہے گھر کی ذمہ داریاں سنبھالنے کے لیے میرے خیال سے ان کو جو ہے کہ غلام سمجھا جاتا تھا. لیکن جب اسلام آیا اس نے بتایا کہ عورت کا مقام ہمارے اسلام میں کیا ہے. تو میں سب سے پہلے میرے خیال سے اپنے دین اسلام کا شکر گزار ہونا چاہیے جس نے ہمیں اپنا حقوق دلوایا. عورت میرے خیال سے خاران کی عوام نے وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کی ٹیم کو نہ صرف خوش آمدید کہا بلکہ ہمیں بے پناہ عزت دی. اللہ آپ سب کو عزت دے. یہ تمام کاوشیں، تمام چیزیں ہم اپنے علاقے چلے جائیں گے، آپ سب کی ہیں. اللہ پاک کی ساری چیزیں چلانے کے لیے، بہتر چلانے کے لیے آپ سب کو توفیق دے. ہم آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے میڈم کی سربراہی میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. اور میں چاہوں گی کہ غلام نبی صاحب ذرا کھڑے ہو جائیں میرے پاس. اور میں چاہوں گی ہمارے بعد ہمارے نمائندے میں میڈم اور میڈم زیری چلے جائیں. غلام نبی صاحب ہمارے پاس جو ہے نا اسسٹنٹ ہمارے آفس میں کام کرتے ہیں. آج سے خاران کے ہیں تو خاران کا بازار، خاران کے بزنس سینٹر، خاران کی یہ ماشاءاللہ ینگ جنریشن آپ اپنی اپلیکیشن جمع کرا سکتے ہیں غلام نبی صاحب